अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतल्लिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के पूछे गए कमेंट्स का जवाब दूंगा, तो आप वीडियो को पूरा देखा करें। पीछे भी पिछले दिनों भी मैंने आप लोगों के सवालात के जवाबात दिए थे, लेकिन उसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो जब मैंने चेक किया तो उसके बाद जो है ना मुझे बहुत अफसोस हुआ कि बहुत कम लोगों ने उसको देखा है और बहुत शार्ट देखा है। तो इसमें आपका भी नुकसान होता है, क्योंकि यही चीज़ें जो है ना वो आप बार बार में पूछ रहे होते हैं। आप वीडियो को पूरा देखा करेंगे तभी आपको इन चीज़ों की समझ आएगी और आपको बार बार कमेंट्स नहीं करने होंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप पहली मर्तबा मेरे चैनल पे आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि तीतर के मुतालिक मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पे आपको मिलता रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो पहला कमेंट है प्लीज़ नंबर दो। भाई नंबर एक, आप थोड़ा सा वीडियो को स्क्रॉल करोगे ना कुछ, तो वीडियो में एक नंबर मैंने बताया हुआ है, अपना व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, तो आप उस पर रब्ता कर दो। बाकी कॉल नंबर जो है वो मैं शेयर नहीं करता। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन है वो खाता कुछ भी नहीं है। अच्छा, नीचे भाई का कमेंट पड़ा है कि भाई मेरे पास चिक्स हैं, उसकी पोटी वाली जगह बाहर आ गई है, इसका कोई इलाज बता दें। मज़ीद उन्होंने दूसरे कमेंट्स में लिखा है कि वो खाता कुछ भी नहीं है, सफ़ेद पानी बह रहा है, उसका बीठ नहीं बन रही है उसकी। तो भाई पहली बात तो ये है कि आपकी जो तीतर के बच्चे की पोटी वाली जगह बाहर आ गई है ना, उसके अंदर कोई इन्फेक्शन हुआ है उसकी आंतों में, या उसको कब्ज़ हुई है, जिसकी वजह से वो ज़ोर लगाता रहा है। ज़ोर लगाने की वजह से ना वो जो अंदर का एक ऐसा होता है ना, जिस तरह मवेशियों का भी बाज़ दफ़ा बाहर आ जाता है, तो उसको आप धो लें पहले साफ़ करके, उसको ना किसी नरम चीज़ से अंदर की तरफ ना धकेल दें। ये मैंने वीडियो बनाई हुई थी, आप जाके देखें तो वहाँ पे प्रैक्टिकली वीडियो पड़ी है। तो उसको आपने साफ़ करके ना अंदर आहिस्ता आहिस्ता धकेल देना है। दो चीज़ों का ख्याल करना है, अगर पहले से अगर साफ़ है तो फिर तो ठीक है, अगर साफ़ नहीं है तो उसको आप अच्छी तरह से साफ़ कर लें, धो लें। उसके बाद आपने जब उसको अंदर धकेलना है तो उस पर कोई ज़ख़म मज़ीद ना आए, तो उसके बाद जो है उसकी जो बीट है वो आना शुरू हो जाएगी। बाकी खाता पीता कुछ नहीं है, वो अलग मामला है। उसके लिए पोट बंद का मसला भी हो सकता है, या फिर उसी दर्द की वजह से उसको बुखार भी हो सकता है। तो अब यहाँ पे जज करना कि क्या वो बुखार की वजह से वो खा पी नहीं रहा या उसका पोट बंद है। बहरहाल दोनों सूरतों में ही बुखार ही हो सकता है, दर्द की वजह से भी बुखार हो सकता है, और पोट जब बंद होता है तो उसमें पहले बुखार होता है। तो उसके लिए आप बुखार के लिए और मेडिसन उसको दे दें। काफ़ी सारे सिरप हैं जिसमें जो ब्रूफन है वो सर फरिश्त है। अच्छा सर, अगर हम दाल, गंदम, छोला, बाजरा और मकई का आटा दें तो प्लीज़ एक्सप्लेन इट। भाई आप आटा दे सकते हो, इन सब चीज़ों का आटा दे सकते हो, लेकिन उससे बेहतर ये होगा कि आप दलिया सा बनवा लें। ये जो चीज़ें आप डाल रहे हैं, गंदम, चने और उसके बाद बाजरा, मकई, तो इसका आप दलिया बना लें चक्की से। तो चक्की से जो आटा निकलेगा उसको अलहदा कर लें। वो भी मैंने बताया हुआ है वीडियो में कि उसको आपने कैसे अलग करना है। वो आटा अलहदा बना के डाल दें, और जो ये दलिया बन जाएगा इसको पानी में भिगो के रख दें। जब अच्छी तरह ये भीग जाए, मतलब गल जाए, तो थोड़ा सा उसको खुश करने के बाद, फालतू खुश करने के बाद आप अपने तीतर के बच्चों को या तीतरों को भी खिला सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। अगला कमेंट है, सर मेरे तीतर के बाल गिर रहे हैं 15-20 दिन से, अब कल से खाना पीना छोड़ दिया है, हर वक्त बैठा रहता है, पैरासिटामोल गोली के कतरे भी दिए हैं। ये कतरे तो नहीं होते भाई गोली के, ये तो पूरी गोली होती है, टुकड़े होते हैं। बहरहाल ये आपके तीतर के जो पर गिर रहे हैं ना, ये रूटीन होती है, ये कुरीज़ जिसको कहते हैं हम, कुरीज़, और ये परिंदे रूटीन में साल बाद करते हैं। ये तो कोई बड़ा इशू नहीं है, लेकिन अब 15-20 दिन से बाल गिर रहे हैं, कोई मसला नहीं है, लेकिन कल से वो खाना पीना छोड़ दिया, अब इसको और मसला हो गया। बालों वाला मसला नहीं है ये, आप बात समझें कि ये बाल गिर रहे हैं तो उसकी वजह से हुआ है।
یہ اس کو علیحدہ کوئی مسئلہ ہوا ہے، اس پر کسی بیماری نے اٹیک کیا ہے، اس کو بخار ہے یا کیا مسئلہ ہو سکتا ہے، اب یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، یہاں سے تو اندازہ نہیں لگا سکتے۔ بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، بہت ساری بیماریاں ہو سکتی ہیں، تو اس لیے میں یہ پہ وضاحت نہیں کر سکتا۔ مزید اگر آپ اس کی کوئی تھوڑی بہت نشانیاں مجھے بتاتے تو شاید جہاں سے میں کچھ اندازہ لگا سکتا۔ کھانا پینا اس نے چھوڑ دیا ہے، ہر وقت بیٹھا رہتا ہے، تو آپ اس یہاں سے مجھے بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ اس کو بخار ہے، لیکن ہو سکتا ہے اس کے اندر پیٹ میں کوئی انفیکشن ہو گیا یا کوئی اور مسئلہ ہو گیا ہو۔ بہرحال آپ اس کو بھی پیناڈال دے دیں یا بروفن سیرپ دے دیں اگر بخار ہے تو۔ باقی آپ جج کریں، چیک کریں کہ اس کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے یا کون کون سی اس کی نشانیاں آ رہی ہے۔ اگر پھر بھی آپ کو سمجھ نہیں آتی تو پھر اللہ کا نام لے کے وہ میری ویڈیو پڑھی ہے، سفید بیٹ کا علاج، پتلی بھی پانی والی بیٹ کا علاج، وہ آپ دیکھ لیں، تو اس میں جو بھی میڈیسن یا جو بھی طریقہ ہے بتایا گیا ہے اس پہ آپ اسی طریقے سے اس کا علاج کریں۔ ہو سکتا ہے وہ وہی مسئلہ ہو تو اللہ کرے آپ کا جو پرندہ ہے وہ ٹھیک ہو جائے۔ السلام علیکم طارق بھائی، مجھے وائٹ تیتر کے 2 بچے چاہیے، کتنے کے مل جائیں گے؟ حیدرآباد میں چاہیے۔ بھائی میں وائٹ کا نہیں کرتا، اس میں پڑھتا ہی نہیں ہوں اس چکر میں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وائٹ کے سارے بچے وائٹ نہیں ہوتے، تو بندے کی اچھی خاصی عزت ہوتی ہے، وہ کچھ وائٹ ہوتے نہیں ہیں تو اگلا بندہ کہتا ہے کہ یار اس نے ہمیں ایرانی کے دلوا دیے، وائٹ کے تھے ہی نہیں، تو اس لیے اس وائٹ والے چکر میں پڑھتا ہی نہیں ہوں۔ اگلا کمنٹ ہے، السلام علیکم طارق بھائی، میرے تیتر کے بچے 2 عدد سر کو جھٹکتے ہیں اور پیچھے کی جانب چلتے ہیں، سر کو دائیں سے بائیں طرف جھٹکتے ہوئے پھر خود ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں، بھائی کیا مسئلہ ہے اور اس کا علاج بھی بتا دیں۔ بھائی اس میں اس کا بیسیکلی جو مسئلہ ہے وہ تو ہے دماغ کا مسئلہ۔ یہ بعض دفعہ پرندے جب تنگ جگہ پہ رہتے ہیں نا، اس کی وجہ سے بھی یہ بعض دفعہ یہ مسئلہ آ جاتا ہے، ان کو کھلی جگہ نہیں ملتی گھومنے پھرنے کے لیے، یعنی وہ انجوائے نہیں کر سکتے، فریشمنٹ نہیں ہوتی، تو اس کی وجہ سے یہ ان کو ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے ان کا فالج کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو فالج میں یہ ہے کہ فالج اگر شدید قسم کی ہے تو میرے خیال میں آپ نے جو کمنٹ کیا ہے یہ 2 دن پہلے کا ہے، تو اس وقت تک اگر شدید قسم کی ہے تو وہ اللہ نہ کرے آپ کے بچے مر بھی سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہلکا پھلکا مسئلہ ہے اور آگے نہیں بڑھا، ابھی 2 دن ہو گئے، 2 دن سے ویک مسئلہ مطلب یوں کا تو ہی ہے، اس میں زیادہ خرابی پیدا نہیں ہوئی، تو پھر آپ کے جو تیتر کے بچے ہیں وہ انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس میں اصل میں دماغ کا پرابلم آتا ہے، تو دماغ جو پٹھوں کو سگنل دیتا ہے تو اس حساب سے ہی پٹھے حرکت کرتے ہیں۔ بعض دفعہ جو سگنل ہے وہ غلط دینا شروع کر دیتا ہے دماغ، اس کی وجہ سے پٹھے اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، اور بجائے تیتر کے بچے آگے جانے کے وہ پیچھے کی طرف، ان کا جو دماغ ہے نا وہ سگنل پیچھے کی طرف والے ان کو دینا شروع کر دیتا ہے۔ اس کے لیے آپ بادام لے لیں، اس میں چاہ کے میٹھے بادام جو ہے وہ ان کی خوراک میں آپ ان کو استعمال کروائیں، مطلب بریک ان کو گیلا کر کے بھگو کے رکھ دیں، جب وہ اچھی طرح بھیگ جائیں رات کو رکھ دیں، صبح ان کے بریک بریک چھلکا اتار کے بریک بریک ٹکڑے کر کے نا وہ کھلائیں، یا آپ روزانہ ٹکڑے بنانے سے مطلب کہتے ہیں کہ یار یہ تو مشکل ہے روزانہ کون بنائے، تو ایک ہی دفعہ آپ ان کو حلوہ جو ہے ان کا بادام کا حلوہ بنا لیں میٹھے کا، اور وہ ان کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ یہ تھوڑے سے بڑے ہوں گے تو یہ خود بخود ہی جو ہے یہ سیٹ ہو جائیں گے۔ اچھا ایک بھائی، میرے 2 مادیاں ہیں، دونوں کڑاک نہیں بیٹھتی، بھائی کڑاک بیٹھانے والا جو ہے نا یہ میرے پاس کوئی نسخہ نہیں ہے، اکثر میں کہتا رہتا ہوں، اس کے لیے کچھ ٹریکس ہوتی ہیں، بعض دفعہ وہ کام کر جاتی ہیں بعض دفعہ نہیں کرتی، لیکن یہ بھی ضرور نہیں ہے کہ آپ کی مادہ اس مرتبہ کڑاک نہیں بیٹھی تو وہ اگلی مرتبہ بھی نہ بیٹھے، ہو سکتا ہے اگلی مرتبہ وہ بیٹھ جائیں، اگر 1-2 مرتبہ اگر آپ ان کو ماحول بھی صحیح دے رہے ہیں، مطلب جو سیٹ اپ ہوتا ہے آپ نے وہ مکمل طور پہ ان کو سیٹ اپ دیا ہوا ہے، ماحول بھی دیا ہوا ہے، اس کے باوجود بھی وہ کڑاک 2 مرتبہ نہیں بیٹھی تو پھر آپ ان کو بہتر یہ کہ چینج کر دیں۔ اگلا کمنٹ ہے، تیتر کے بچے کی انگلی ٹیڑھی ہو گئی ہے، اس کا علاج بتا دیں۔ بھائی اگر شروع میں تو ٹیڑھی ہے تو ان کو آپ اور مسئلہ اس کا کہہ سکتے ہیں، لیکن اگر بعد میں ہوئی ہے ٹیڑھی تو اس بات کا بھی چانس ہے کہ مزید یہ پورا پنجہ ہی ٹیڑھا ہو جائے۔ اگر صرف انگلی کا مسئلہ ہے تو آپ سبالو کے پتے لے لیں، ان پہ بہتر یہ ہے کہ دیسی گھی، تھوڑا سا دیسی گھی اس کے اوپر ڈال کے پھر اس کو توے پہ تھوڑا سا گرم کریں، گرم کرنے کے بعد وہ جو ہے نا اس کی انگلی کے ارد گرد لپیٹ لیں، پتہ کاٹ لیں جتنا آپ کو چاہیے،
लपेट के उसके ऊपर फिर जो है आप एक लपेट जो है कागज़ का या कपड़े का दें, ताकि वो जो पत्ता है उसके अंदर धागा ना घुस जाए। उसके बाद जो है उसके ऊपर फिर पतला धागे से उसके ऊपर इस तरह लपेटें कि उसका खून बंद ना हो। ऐसा भी ना हो कि उसका जो खून है वो बंद हो जाए और उंगली बिल्कुल ख़त्म ही ना हो जाए। ये पट्ठे का मसला होता है। और बाद में जो है ना ये फिर पट्ठे की बाद जो हड्डियाँ में मसला आ जाता है, और जो हड्डियाँ हैं कुछ तीतरों की जो इतनी टेढ़ी हो जाती हैं कि जो पूरी की पूरी टांग है वो पीछे की तरफ निकल जाती है। तो बहरहाल फ़िलहाल ये आप इस्तेमाल करें। अगर शुरू में अगर आपको कोई ऐसा मसला नज़र आता है ना, बच्चा जब पैदा होता है किसी भी भाई का, तो उसकी उंगली अगर टेढ़ी होती है तो उसको आप थोड़ा सा इसी तरह बेशक सीधा रख के किसी भी गत्ते से इर्द गिर्द उसके ऊपर ये स्प्रे वाला पेपर या कोई इस तरह का थोड़ा सा सख्त गत्ता या कागज़ उसके इर्द गिर्द लपेट के उसके ऊपर जो है धागा लगा देंगे तो वो 3-4 दिन के बाद जो है वो सेट हो जाएगा। मेरा तीतर ने मस्ती से अंडे दिए, अगर नर को उसके साथ छोड़ दिया तो फर्टाइल एग्स देगी कि नहीं? पहले भी मैंने कहा था, ज़रूर जवाब देना। जी भाई माज़रत, आपने पहले कहा था, शायद आपका जो कमेंट्स है वो मेरी नज़रों से गुज़रा नहीं है। अगर गुज़र गया होता तो मैं ज़रूर जवाब देता। एक तो उसके लिए माज़रत, और दूसरी बात ये है कि तीतर को अगर आप छोड़ते हैं तो सिर्फ तीतर का छोड़ देना ही काफ़ी नहीं होता, उसके लिए तीतर का क्रॉस करना भी ज़रूरी होता है। और सिर्फ तीतर के क्रॉस करना ही ज़रूरी नहीं होता, उसके बाद ये भी मसला आता है कि तीतर के जो जरासीम हुए उनसे जो अंडे आते हों वो फर्टाइल हों। बहरहाल ये मसला तो बहुत कम होता है। तीतर अगर आपका सही तरीके से मादा को क्रॉस करता है तो उसके बाद अंडे जो हैं वो फर्टाइल आते हैं। अब शायद ये भी आप पूछना चाहते होंगे कि कितने दिन के बाद, तो आप एक दिन सुबह अगर तीतर क्रॉस करता है मादा को तो दूसरे दिन वाला जो भी अंडा होगा, ये मेरा तजर्बा किया हुआ है, आजमाया हुआ है, वो अंडा फर्टाइल होगा, उसमें से बच्चा निकलेगा। फिर तीसरा जो है जो दूसरा अंडा होगा तीसरे दिन वाला, उसमें तो कोई किसी शक की गुंजाइश ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम भाई, मेरे पास ईरानी जोड़ा है, पहली दफ़ा 9 बच्चे निकाले हैं, 25 दिन बाद दोबारा 19 अंडे दे चुके हैं, कुड़क नहीं हो रही, अंडे भी ख़राब हो चुके हैं 5 माह तक। अच्छा, 5 अंडे ठीक हैं, अभी भी अंडे दे रही है, नर भी साथ है, मादी के घोंसले में अंडे नहीं दे रही, रहनुमाई करें, क्या करूं? अच्छा, मतलब घोंसले में अंडे नहीं दे रही तो वो कभी इधर दे देती है कभी उधर देती है, तो साफ ज़ाहिर है उसने तो खुराक बैठना ही नहीं है। देखिए, मादी के खुराक बैठाने के लिए जो सबसे पहली शर्त होती है ना, वो ये होती है कि मादी प्रॉपर तरीके से घोंसला बनाए, वो अंडों के लिए कोई ऐसी जगह मुंतखब करे वहाँ पे वो घोंसला बना के अंडे देती रहे और फिर उस घोंसले को ख़राब ना करे, तो उसके बाद ही मादी के चांस होते हैं खुराक बैठने के लिए। ये पहली शर्त है। उसके बाद जो दूसरी शर्त है, वो कुछ दोस्त अंडे उठा लेते हैं, उसके भी मादी की खुराक बैठने के चांस जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तीसरी बात यह है कि गैर मौजूद जगह, यानी तीतर की वो ब्रीड के लिए जितनी जगह चाहिए होगी या जिस किस्म का माहौल चाहिए होगा, अगर दोस्त वो नहीं देते तो फिर भी जो मादा है खुराक नहीं बैठती। अक्सर दोस्त कह रहे हैं कि मेरी मादा जो है वो खुराक नहीं बैठ रही, तो इसकी बुनियादी वजह ये होती हैं, अगर ये अमल पूरे तरीके से आपने किया है, आपकी जगह, माहौल, घोंसला सब कुछ ओके है, इसके बावजूद भी अगर मादा खुराक नहीं बैठ रही तो 2 मरतबा अगर नहीं बैठी तो उसके लिए फिर आपने चेंज करना होता है। ऐसा ना हो कि गलती आपकी हो और कसूरवार आप मादा को उठ रहा है। जिस तरह ये भाई कह रहे हैं कि मादी अंडे एक घोंसले में नहीं दे रही, कभी इधर कभी उधर, तो साफ ज़ाहिर उसने खुराक नहीं बैठना। उसके लिए आप पहले वाला घोंसला ख़राब कर दें, जगह को हमवार कर दें। वो जिस तरह का मैंने घोंसला बताया हुआ है आपको, वो आप उसको फॉलो करके उस तरह का घोंसला बनाएं। वो दोबारा जगह बनाएगी, जगह बनाने के बाद वहाँ पे वो अंडा देगी। अंडा देने के बाद फिर आप जब आपको यकीन हो जाए कि मादी आपके अंडे दे रही है, तो जो अंडे उठा के आपने इधर उधर रखे हुए थे वो फिर आपने आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके, एक दिन कभी 1 कभी 2 इस तरह रखने, यकदम भी नहीं रखने। बाकी ख़राब हो गए इतने अंडे, आपकी मादी ने 19 अंडे दिए हैं, साफ ज़ाहिर पहले वाले ख़राब हो जाते हैं, और इसमें आपकी मादा ने वक्फे भी ज़रूर किए होंगे, तो 19 के बजाय ये तकरीबन 1 माह हो जाता है। तो गर्मियों में इतने अंडे ज़्यादा देर जो है वो
نہیں صحیح رہتے، خراب ہو جاتے ہیں۔ اس کے لیے اگر زیادہ آپ کی مادہ انڈا دیتی ہے تو آپ کے پاس خوراک مرغی یا انکوبیٹر کا ہونا ضروری ہے۔ بہرحال جو خراب ہو گئے، اب آپ اس طرح کریں کہ اس کو گھونسلہ صحیح طریقے بنا کے دیں پراپر، اور اس کو پراپر ماحول دیں۔ انشاءاللہ جب وہ اگلے انڈے دے گی ان پر وہ خوراک بیٹھے گی، اگر وہ پہلی مرتبہ بیٹھی ہے تو اس مرتبہ بھی بیٹھے گی۔ اگلا کمنٹ ہے، تیتر کے انڈے میں بچہ کتنے دنوں میں بنتا ہے؟ بھائی مکمل جو بچہ ہوتا ہے نا، یہ سردیوں میں مطلب جو شروع ہوتا ہے نا سیزن، اس وقت تقریباً یہ 27 دن بھی لگ جاتے ہیں، بعض دفعہ 25 دن 27 دن۔ آج کل جو نکل رہے ہیں نا وہ بچے، وہ 22 دن 23 دن کے بعد نکل رہے ہیں۔ باقی بننا کتنے دن کے بعد شروع ہو جاتا ہے؟ یہ 14 دن کے بعد، ویسے تو 7 دن کے بعد بھی چیک ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ 14 دن کے بعد انڈے کو چیک کریں گے تو آپ کو تسلی ہو جائے گی بن رہا ہے یا نہیں بن رہا۔ اگر نہیں بن رہا تو پھینک دیں۔ خیر مبارک طارق بھائی، شکریہ۔ اچھا طارق بھائی، میرے تیتر کے بچے 4 ڈیز کے ہیں، کیا دال مونگ دے سکتا ہوں؟ سیوی نہیں ہے۔ جی بھائی، دال مونگ دے سکتے ہو، اس کو باریک کوٹ کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے، لیکن بہتر یہ ہے کہ اس کو اگر آپ بھگو کے دیں گے تو اچھا، اس کو آپ کو اچھے رزلٹ ملیں گے۔ طارق بھائی، 2 بچے نکلے ہیں، پہلا صحیح تھا، پھر لنگڑے ہو گئے، ایک مر گیا ہے، باقی ایک لنگڑا ہے۔ تو بھائی میرے خیال میں تو دوسرا بھی فارغ ہو گیا ہوگا، 3 دن پہلے کی ویڈیو ہے۔ اگر وہ لنگڑے پن کی وجہ سے، میرے خیال میں کہ تیتر کے بچے لنگڑے پن کی وجہ سے نہیں مرتے، اصل میں یہ مرتے کسی اور وجہ سے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ لنگڑا پن ان کی موت کا سبب نہیں بنتا، اصل میں یہ لنگڑے ہوتے ہیں، یہ چل نہیں سکتے، نہ یہ رات کو اپنے آپ کو سردی سے بچا سکتے ہیں، کیونکہ شام کو تیتر کے بچے بالکل مادہ کے نیچے نہیں بیٹھتے۔ آج کل جس طرح کا سیزن چل رہا ہے، یہ مادہ سے دور دور پڑے ہوں گے، کوئی ادھر پڑا ہوگا، کوئی ادھر پڑا ہوگا۔ اگر شام کو اگر دیکھیں گے آپ تو یہ جب آدھ رات کے بعد جب ٹھنڈ پڑتی ہے تو پھر یہ مادہ کے نیچے آتے ہیں اور مادہ کے نیچے آ کے چھپتے ہیں۔ تو یہ جو لنگڑے ہوتے ہیں، یہ چونکہ چل نہیں سکتے اس وقت، تو یہ ادھر ٹھنڈ پہ ہی رہ جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے مر جاتے ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ لنگڑے ہونے کی وجہ سے یہ مر گئے ہیں۔ باقی لنگڑا جو بعد میں تیتر کے بچے ہوتے ہیں، اس پر بھی میری ویڈیو پڑی ہے، تو آپ اس کو دیکھ لیں۔ باقی اس لنگڑے پن کا علاج جہاں تک مجھے سمجھ آ رہی ہے، اگر ان کو کوئی موروثی مرض ہے تو اس کا علاج کوئی نہیں ہے۔ ویسے آج کل کافی دوستوں کے تیتروں کے بچے لنگڑے ہو رہے ہیں، میرے بھی ہو رہے ہیں، یہ نہیں کہ میرے نہیں ہو رہے۔ یہ ٹمپریچر کا مسئلہ بنتا ہے، جب ہوا چلتی ہے تو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ باقی جو ہو جاتے ہیں یہ بعد میں خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں، آپ ان کو زیادہ ڈسٹرب نہ کریں۔ باقی اگر آپ ٹھیک کرنا چاہیں تو اس پر میری ویڈیو پڑی ہے کہ تیتر کے بچے گرمیوں میں لنگڑے ہو جاتے ہیں، اس کی یہ بالکل 100% جو ہے نا، یہ آزمایا ہوا علاج ہے، یہ آپ کریں گے تو آپ کے بچے جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ باقی اب لنگڑے کیوں ہو گئے، آپ کے جو سوال ہے لنگڑے کیوں ہو گئے ہیں، اس پر ابھی جہاں سے میں نہیں، ہو سکتا ہے ان کی ٹانگیں ٹوٹ گئی ہوں، کوئی اس کے اوپر کوئی چیز آئی ہو، کوئی پھنسے ہوں، یا ان کو کوئی پیدائشی مسئلہ ہو۔ میرے تیتر کچھ ٹائم سے نرم ہو گئے ہیں، تھوڑا سست کھا پی رہے ہیں، میں نے لہسن دیا، کچھ دن تھوڑا فرق ہوا، میں کیا کروں؟ بھائی ویسے آج کل یہ گرمیوں میں اکثر جو میرے جو پرندے ہیں نا، یہ بھی سچ پوچھو نا تو ان میں بھی کوئی سکون نہیں ہوتا، کوئی مزہ نہیں ہوتا۔ ہاں جس دن میں گھر میں ہوتا ہوں ان کو چھڑکاؤ وغیرہ کرتا رہتا ہوں تو اس سے وہ بہتر رہتے ہیں، ایکٹیو رہتے ہیں، لیکن جس دن یہ میں نہ ہوں تو پھر شام کو جب دیکھتے ہیں تو ان کے حالات بھی غلط ہوتے ہیں۔ اور گرمیوں میں تیتر آج کل خوراک کم کھا رہے ہیں، یہ آپ ٹینشن نہ لیں۔ باقی اگر وہ بیٹ ٹھیک کر رہے ہیں، بیٹ نارمل کر رہے ہیں تو پھر آپ ٹینشن نہ لیں، تھوڑا سا ان کو نا چھڑکاؤ وغیرہ تھوڑا بہت کرتے رہیں۔ تیتر کو گرمیوں سے کیسے بچائیں وہ ویڈیو پڑی ہے، آپ وہ دیکھ لیں، اس کو فالو کریں گے تو آپ کے جو ہے نا، بس یہ کچھ دن ہیں، 2 ماہ ہیں، یہ اگر گزر جائے تو پھر معاملات خود بخود ہی ٹھیک ہو جائیں گے۔ باقی سست جو رہتے ہیں وہ صرف وجہ اس سے رہتے ہوں گے، باقی ان کو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی مسئلہ ہے، صرف وہی گرمی والا معاملہ ہو سکتا ہے۔ بیٹ چیک کر لیں، اگر بیٹ صحیح نہیں ہے تو پھر مجھے بتانا، پھر ان کا اور اس کی کچھ ڈیٹیل بھی بتانا، مجھے مزید تھوڑا سی اس کی وضاحت کر دینا تاکہ میں یہاں سے جج کر سکوں کہ ان کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ دیکھیں کیونکہ یہ چیز پردے کے پیچھے غیب ہے، میں نے اپنے طور پہ اندازہ لگانا ہوتا ہے، آپ کی جو کچھ نشانیاں ہوتی ہیں جو آپ مجھے بتاتے ہیں، تو پھر میں وہ نشانیاں دیکھتا ہوں کہ یہ نشانیاں اس بیماری کے ساتھ میچ کرتی ہیں، تو میں آپ کو اس حساب سے بتاتا ہوں۔ کیونکہ اگر پرندہ میرے سامنے ہوتا ہے، اس کی اگر میں کنڈیشن دیکھتا ہوں تو پھر تو
बेहतर होता है कि मैं आसानी से जजमेंट कर सकता हूँ कि इसको ये मसला है। अब जो चीज़ आप मुझे बता रहे हैं, आप जिस तरह बताते हैं, मैंने फिर उस हिसाब से रिज़ल्ट अख़ज़ करना होता है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि थोड़ा सा डिटेल के साथ मुझे बताया करें, ताकि मुझे जज करने में, उसकी बीमारी की तशख़ीस करने में आसानी हो सके। तारिक भाई, मैंने 2 पट्टी तीतर बच्चे पकड़े हैं, इसके डर कैसे ख़त्म करें? अच्छा, 2 पट्टी भाई, ये डर ख़त्म करने वाली वीडियो मौजूद है, उस पर आप जाएं। वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है आ रही। तो ये तो थे आप लोगों के कुछ कमेंट्स। अगर आपके साथ भी कोई मसला है तो आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह मैं हर मुमकिन कोशिश करूँगा आपके जवाबात देने की, लेकिन वही बात कि थोड़ा सा वज़ाहत के साथ, और कोशिश करें कि उर्दू लैंग्वेज में लिखें और वाज़ह लिखें। तो इंशाअल्लाह मैं आप लोगों को उसकी जो मसला होगा, जो भी उसका इलाज बताने की कोशिश करूँगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।